बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला कर लिया है और अमली तौर पर सारी दुनिया को अब दिखा दिया है। पाकिस्तान रूस की तरफ जा चुका है। रूस और अमेरिका हमेशा से एक दूसरे के शदीद मुखालिफ रहे हैं। कोल्ड वॉर का एरा था, सर्द जंग जो एक तरह से अब भी चल रही है, जिसमें ये दोनों ममालिक बराह रास्त जंग में नहीं आए लेकिन किसी ना किसी सूरत में जंगी कैफियत में रहे हैं। अब आप देख रहे हैं रूस और यूक्रेन के मामले को लेकर अमेरिका और रूस फिर आमने सामने हैं। पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा फैसला किया है और रूस से और कजाकिस्तान से पाकिस्तान अब फाइनेंसिंग ले रहा है। ML1 प्रोजेक्ट के लिए $2 अरब बताए जा रहे हैं। $2 अरब की फाइनेंसिंग अब पाकिस्तान रूस से लेगा। ये अपनी नौयत का पहला मुआहिदा होने जा रहा है पाकिस्तान और रूस के दरमियान। इससे पहले कभी सोचा भी नहीं जा सकता था कुछ अरसा पहले तक कि पाकिस्तान अमेरिका के अलावा किसी तरफ देख सकता है। अमेरिका आज भी कहता है जी, तारीख गवाह है, जब से पाकिस्तान बना है सबसे ज़्यादा इमदाद की सूरत में या दीगर मामलात में आप देखें अमेरिका ने पाकिस्तान को डॉलर्स दिए हैं। ये वो बड़ी दफ़ा कह चुका है। लेकिन इमरान खान साहब का इंटरव्यू आपको याद होगा, एब्सोल्युटली नॉट, जहां से मशहूर हुआ जब उनसे पूछा एंकर ने कि क्या आप बेसिस देंगे अमेरिका को अफगानिस्तान से इनखला के बाद, तो इमरान खान साहब ने कहा था एब्सोल्युटली नॉट, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इस पर एंकर भी हैरान हो गया कि वाकई, क्योंकि सोच नहीं सकते कि अमेरिका तो इतना करीबी इत्तेहादी रहा पाकिस्तान का और ख़ासतौर पर रूस के खिलाफ। एक ऐसा भी वक्त था कि रूस की जासूसी के लिए पाकिस्तान की बेस से जहाज उड़ाया गया। आप अंदाजा लगाइए, वो वक्त भी था। और आज ये वक्त है कि रूस के साथ पाकिस्तान जॉइंट एक्सरसाइजेज करता है, मिलिट्री एक्सरसाइजेज, जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज, वो भी पाकिस्तान में होती हैं। अफगानिस्तान की सूरत हाल को देखें तो उसमें भी रूस और पाकिस्तान बहुत ज्यादा करीब नजर आते हैं क्योंकि दोनों हमसाए हैं और इस लिहाज से दीगर हमसाया ममालिक के साथ मिलकर बहुत ज्यादा अब चीज़ों को इकट्ठे देख रहे हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो हाल ही में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन को खुद इमरान खान साहब ने फ़ोन किया और शुक्रिया अदा किया, सराहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के मुनाफी बात करने वालों के हवाले से जो सदर पुतिन ने बयान जारी किया कि ये कोई आज़ादी इज़हार राय नहीं है बल्कि ये मज़हब की आज़ादी के ख़िलाफ़ जाना है, मजहबी जज्बात को मजरू करना है। तो इस पर इमरान खान साहब ने उनका शुक्रिया भी अदा किया और यह कि जी इस्लामोफोबिया, इस्लाम के खिलाफ नफरत जो फैलाई जा रही है, कि उसके खिलाफ सदर पुतिन का बयान है। तो आप देखें कि कितनी ज़्यादा कन्वर्जेंस नज़र आ रही है रूस और पाकिस्तान के दरमियान। ये कभी सोचा नहीं जा सकता था। और ख़ुद वज़ीर ख़जाना कह चुके हैं शौकत तरीन साहब कि अब IMF से इतनी ज़्यादा सख्ती हमारे लिए हुई, इतनी ज़्यादा सख्ती हुई माजी में कभी नहीं हुई, और उसकी वजह अमेरिका। तो अब आप देखें कि अमेरिका जहां जहां उसका इन्फ्लुएंस है वो किस तरह पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। चाहे CPEC हो, बार बार CPEC के खिलाफ बात कर चुका है, लेकिन अब लगता है कि पाकिस्तान ने कह दिया कि बस बहुत हो गया, अब हमने दिखा ही देना है अमेरिका को। पहले तो एब्सोल्युटली नॉट कहा था, लेकिन अब हम दूसरी तरफ जा रहे हैं, दूसरे कैंप में बाकायदा जा रहे हैं। चीज़ें फाइनलाइज हो चुकी हैं और इक़्तिसादी अमूर और वज़ारत ख़जाना जो भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं, ज़ाहिर है तमाम डिपार्टमेंट्स हुकूमती सतह पर, उन सब के हवाले से बता रहा हूँ मैं आपको कि चीज़ें फाइनलाइज हो चुकी हैं। अभी पहले आप देख लेंगे कि चीन का दौरा होगा इमरान खान साहब का, उसमें $3 अरब के एग्रीमेंट साइन होंगे। $3 अरब चीन हमारे ख़जाने में रखवाएगा और रूस से उसके बाद आप देख लेंगे रूस और कजाकिस्तान से $2 अरब का मुआहिदा होने जा रहा है ML1 प्रोजेक्ट के लिए। ML1 प्रोजेक्ट क्या है? ये एक गेम चेंजर मंसूबा कहा जाता है ML1 प्रोजेक्ट। ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। पाकिस्तान जब से बना है इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट रेलवे में कभी भी नहीं हुई, कभी भी नहीं। वही अंग्रेजों के दौर का निजाम चला आ रहा है। अब जाकर ये मेन लाइन 1 प्रोजेक्ट को कहा जा रहा है, कराची से पेशावर तक, यानी रेलवे ट्रैक, जदीद तरीन रेलवे ट्रैक जो है वो बिछाया जाएगा। और इसकी अहमियत इतनी ज्यादा है कि इससे फिर आप देखेंगे अरबों डॉलर की तिजारत होनी है। ये बहुत बड़ा मंसूबा है, कराची से पेशावर तक। फिर उसके बाद आप सेंट्रल एशियन स्टेट्स में देखेंगे, इसलिए कजाकिस्तान भी इसमें आ रहा है, रूस भी आ रहा है कि फिर ये भी अपनी ट्रेड, सेंट्रल एशियन स्टेट्स हों, अफगानिस्तान, रूस, इन सब ने CPEC से जुड़ते हुए जो ट्रेड करनी है वो यही रूट फिर इस्तेमाल होगा। और आप जानते हैं कि जो कंटेनर है, यानी ट्रक्स वगैरह के साथ ले जाना और रेल के साथ ले जाना, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उसकी प्राइस भी कम हो जाती है, ज़्यादा मिकदार में चला जाता है
اور اس لحاظ سے آپ دیکھیں تو وہ جلدی بھی پہنچ سکتا ہے. تو پھر آگے مزید فاصلہ کم کر کے اور پھر آگے سے ٹرکس وغیرہ کے ذریعے جایا جا سکتا ہے. تو یہ ٹریڈ اب پوری دنیا میں سب سے اہم چیز چونکہ ہو چکی ہے, اس کے لیے بہت اہم پروجیکٹ ہے. اور سی پیک سے بھی یہ جڑتا ہے, کیونکہ سی پیک میں آپ جانتے ہیں کہ روڈز ہیں, انفراسٹرکچر ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ اکنامک زونز بن رہے ہیں, اسپیشل اکنامک زونز کے حوالے سے ابھی معاہدے ہونے جا رہے ہیں روسی کمپنیوں کو. کم از کم 20 ایسی کمپنیاں ہیں جن کو خاص مراد دی جا رہی ہیں. آنے والے دنوں میں آپ اس کے حوالے سے بھی خبر سن لیں گے. تو یہ چاہے گوادر پورٹ ہے, چاہے سڑکیں ہیں, چاہے توانائی کے پروجیکٹس ہیں, یہ سب سی پیک کا حصہ ہیں. اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو چین کا ہے اس میں یہی ہے, لنکس ہیں اس میں پورٹ کے حوالے سے, یعنی سمندر کے راستے, سڑکیں ہوں یا ریلوے. یہ مین ہے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو, یہ ہے کہ علاقے کو, مختلف علاقوں کو آپس میں جوڑنا. تو پاکستان کا سی پیک اس کے لیے خاص ہے, اس لیے کہ اس میں توانائی کے بھی, انویسٹمنٹ کے بھی, اکنامک زونز کے بھی پروجیکٹ ہیں. تو بہرحال اب آپ دیکھیں کہ روس کے ساتھ یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہو رہا ہے. اور اس سے پہلے آپ نے دیکھ لیا کہ جو گیس پائپ لائن کراچی سے لاہور تک ہے, جو کہ تقریباً $3 ارب کا پروجیکٹ ہے گیس پائپ لائن کا, وہ بھی روس کے ساتھ معاہدہ طے پا گیا ہے. مین اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان کے پاس ہی شیئر رہیں گے. اس کے لیے مین فائنانسنگ جو ہے وہ روس نے اس میں لے کر آنی ہے, چاہے پائپ ہو, دیگر چیزیں ہوں, جو بھی انٹرنیشنلی لانا ہوگا وہ روس کی ذمہ داری ہوگی. $3 ارب کا تقریباً یہ پروجیکٹ ہے. 2023 میں یہ مکمل ہونا ہے اور 25 سے 30 سال کا ایگریمنٹ اس کو کہا جا رہا ہے. اور 40 سال تک کی ضروریات, پاکستان کے آنے والے وقت کی 40 سال کی ضروریات پورا کرنے کے لیے یہ پروجیکٹ ہے. آپ اندازہ لگائیے, کیونکہ پاکستان میں گیس کی اتنی زیادہ قلت ہے, سپلائی کا مسئلہ ہے, اس کے لیے گیس پائپ لائن پروجیکٹ پہلے ہی روس کے ساتھ سائن ہو چکا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ روس اور پاکستان اب کتنے قریب آ رہے ہیں. ماضی بہت پیچھے رہ گیا ہے اور امریکہ کو اس کا مطلب ہے کہ بائے بائے باقاعدہ کر دیا گیا ہے. پہلے تو ایبسولوٹلی ناٹ تھا, اب اس کی عملی تصویر نظر آ رہی ہے کہ روس کے ساتھ ہم ایسے معاہدے کر رہے ہیں جو نہ تو کبھی سوچے جا سکتے. تو اگر کبھی کرنے بھی ہوتے اس طرح کے تو امریکہ کی آشیرواد کے بغیر یا امریکہ کو شامل کیے بغیر یا اس کے کہے بغیر, کہیں نہ کہیں فائنانسنگ جو بھی ہو تو وہ اس طرف سے ہوتا تھا. لیکن اب بالکل ہی ہم دیکھ رہے ہیں ایک بہت بڑی تبدیلی آ چکی ہے. اور ابھی تو روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کا دورہ بھی ہونا ہے پاکستان کا. عمران خان صاحب خود بھی یہ کہہ چکے ہیں جب فون پر بات ہوئی ہے ولادیمیر پوٹن سے کہ وہ بھی دورہ کرنا چاہتے ہیں روس کا, اور پھر روس کے صدر کا بھی دورہ متوقع ہے پاکستان کا. تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ اور بڑے بڑے پروجیکٹس اور دیگر چیزوں کے اعلانات بھی ہو سکتے ہیں. لیکن ابھی جو مسئلہ اس وقت درپیش ہے وہ روس اور یوکرین کے درمیان, کیونکہ امریکہ اور اس کے اتحادی سب اس وقت روس کے خلاف آ چکے ہیں. روس کہتا ہے کہ یوکرین کسی بھی صورت ہم امریکہ کے اتحادی نہیں بننے دیں گے, یا ان کے ساتھ الائنس یا نیٹو میں شامل ہونا یہ ہمارے لیے ناقابل قبول ہے. ادھر سے امریکہ کہہ رہا ہے کہ فروری میں کسی بھی وقت حملہ آور ہو سکتا ہے روس یوکرین پر, جو کہ پہلے روس کا حصہ ہوتا تھا. تو وہ معاملہ ایک گڑبڑ ہوا ہے, جس کی وجہ سے ابھی تک بہت سی چیزیں جو ہیں وہ بڑی سمجھیں کہ غیر یقینی کیفیت میں ہیں. اور پیٹرول کی قیمت, تیل کی قیمتیں بہت تیزی سے اوپر جا سکتی ہیں, مہنگائی بہت زیادہ بڑھ سکتی ہے. پوری دنیا میں ایک اکنامک آپ دیکھیں گے کہ ایک دھچکا آ سکتا ہے, ایک طوفان آ سکتا ہے. تو وہ بڑا ایک خطرناک صورتحال ہے. لیکن بہرحال وہ ایک چیز دیکھی جا رہی ہے, اللہ کرے کہ وہاں کوئی ایسی جنگ کی کیفیت نہ ہو, ورنہ پوری دنیا پر, خاص طور پر پاکستان پر اس کے بہت زیادہ منفی اثرات ہوں گے. لیکن اگر ہم تعلقات کی بات کریں, لانگ ٹرم چیزوں کو دیکھیں, آگے کی طرف دیکھیں, تو پاکستان نے واضح طور پر فیصلہ سنا دیا ہے امریکہ کو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ درست فیصلہ ہے کہ اب روس کی طرف دیکھنا اور فائنینسنگ کے لیے اب روس کی طرف جانا, امریکہ کے علاوہ دیگر آپشنز دیکھنا, IMF کے علاوہ دیگر جو ادارے ہیں ان کی طرف جہاں امریکہ کا انفلوئنس اس کے علاوہ دیگر جگہوں پر دیکھنا, کیا یہ درست فیصلہ ہے؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے یقین ہے کہ آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں گے. اللہ حافظ.